الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هو قائم بذاته كل شيء وحده لا شريك له هو الحي القيوم الودود والصلوات والتحيات على أفضل الأنعام محمد المصطفى خاتم أنبيائه وعلى خاتم ولايته الذي كان على بجنة من ربه خليفة الرحمن سميع النبي المعوذ مجيئه في آخر الزمان وعلى آلهما وأصحابهما أجمعين الراشدين الصالحين هم أصحاب اليقين الذين شاهدوا الذر والتبين دینی بھائیوں آج حضرت بندگیمیاں سید شریف تشریف الحق رضی اللہ عنہ کا بہجہ مبارک تھا آج بندگیمیاں سید کندمیر صدیق ولایت سید الشہداء کے فرزند تھے آج کی حیات مہدویہ تاریخ کا ایک زرین باب ہے تفصیلات تو میں بیان نہیں کر سکتا مگر تبرکن و تیممن چند باتیں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں آپ کی جو خصوصیات تھیں وہ سب کی سب خدادات تھیں سب اللہ کی طرف سے آپ کو وضعیت کی گئی تھی آپ جب پیدا ہوئے تو شاہ خمی صدیق ولایت کے دائرے میں 11 دن کا فاقہ تھا حالانکہ آپ کے 3 لاکھ مریض تھے فاقہ ضلع سنا ہے شہر خندمیر کا فاقہ بھی 3 لاکھ مریضوں کے پیر کا تو 11 دن کا مسلسل فاقہ تھا اور اسرت کا یہ عالم تھا کہ جب فرزند کی ولادت ہوئی تو رات میں کوئی چراغ نہیں تھا بندگیمیاں سید خندمیر اپنے فرزند کا منہ دیکھنے کے لیے تشریف لائے تو گھاس کا ایک پلا جلا کر بچے کا چہرہ دیکھا آپ کی عادت مبارک تھی کہ جب کوئی لڑکا آپ کے ہاں پیدا ہوتا تو آپ سارے دائرے میں کوئی نہ کوئی چیز شریعت کرواتے تھے اس مرتبہ کچھ بھی نہیں تھا تو آپ نے تمام دائرے کے برادروں اور بہنوں کو ایمان کی بشارت دی جب بندگیمیاں سید خندمیر شہید ہو گئے تو آپ بندگی ملک الہداد خلیفہ گروہ کی تربیت میں آ گئے انہوں نے آپ کو تربیت دی اور آپ کے والد مالد کا جو ورثہ تھا آپ کو عطا کیا میں مختصر کر رہا ہوں بندگیمیاں سید شریف تشریف حق کی ہستی وہ ہستی ہے کہ جس کی مثال شاید ہی کسی اور تاریخ میں ملتی ہو مختصر یہ ہے کہ آپ کا عمل ٹھیک اپنے والد مالد کے عمل کے مطابق تھا آپ کی ساری زندگی توکل فخر و فاخر میں بسر ہوئی آپ کے ذریعے مہدی معوق کا دین دور دور تک پھیل گیا سینکڑوں ہزاروں لوگ آپ کے ہاتھ پر انہوں نے بیعت کی اور آپ کے فیض پایا
जलगांव दामोद की तरफ आपने हिजरत फरमाई, गुजरात से दक्कन की तरफ, वहाँ आपने अपना दायरा बांधा, वहाँ कई बरस तक आप रहे। आपके दायरे में फखर फाखे का ये आलम था कि अक्सर फखरा की मौत वाक़े हो जाती, तो उनको दायरे के बाहर करीब के किसी खेत या किसी बाग में कब्र खोद कर दफन कर दिया जाता था, इसके सिवा कोई सूरत नहीं थी। अब हुआ ये कि खेत के मालिक, उन्होंने गवर्नमेंट में शिकायत की, जागीरदार को खबर दी और ये शिकायत की कि ये फकीरों की जमात जो यहाँ आके ठहरी हुई है, इसने हमारे खेतों को कब्रस्तान बना दिया है, हमारे बाग कब्रस्तान बन गए। तो जागीरदार को बड़ा गुस्सा आया, उन्होंने पुलिस के जवानों को भिजवाया चंद अहदेदारों को साथ देकर कि जाओ और तहकीक करो कौन लोग हैं और क्यों ऐसा कर रहे हैं। वो लोग आए, आने के बाद आपके उन अहदेदारों ने पूछा कि क्या बात है, आप लोग अपनी मैयतें खेतों में दफन कर देते हैं और लोगों के खेत कब्रस्तान बन जाते हैं। तो आपने फरमाया कि जाओ देखो, अगर हमारी कोई मैयत मिल जाए तो तुम उसे उखाड़ के फेंक दो। ये सुनते ही एक किसान को बड़ा गुस्सा आया, उसने कहा कि मैं बताता हूँ, कल ही एक मैयत मेरे खेत में दफन की गई है, आइए मेरे साथ चलिए। तो जो अहदेदार आया था वो उसके साथ हो गया और दूसरे पुलिस वाले भी उनके साथ थे। वहाँ गए, जब गए तो उसने कहा कि देखो ये मुकाम है, कल यहाँ एक मंजर दफन की गई। दूसरे ने कहा कि परसों हमारे मेरे खेत में दफन की गई। तीसरे ने कहा कि उससे पहले मेरे खेत में दफन की गई। तो जहाँ जहाँ उन्होंने खबरों का निशान बताया उस मकाम को खोदा गया, तो कोई मैयत उन लोगों को नहीं। वो शख्स बड़ा परेशान हुआ जिसने कहा कि कल ही यहाँ मेरे खेत में दफन किया गया है, जब खबर खोदी गई तो उसमें से कुछ भी नहीं निकला। तो ये देख के वो हैरान हो गए। बात तो जो जिनके किस्मत में ईमान था उन्होंने ईमान लाया और तस्दीक की, मगर जागीरदार को ये इत्तला दी गई कि ये शिकायत बेबुनियाद है, इनकी एक मैयत भी किसी खेत या बाग में दफन की भी नहीं मिली। जागीरदार भी बड़ा परेशान हुआ और उसने भी बड़ा ताज्जुब किया। जागीरदार को यह ख्याल आया कि इन खुदा परस्त लोगों को खाना भेजना चाहिए, तो उसने हुक्म दिया। उसके हुक्म से खाने के कई गेट तैयार किए गए ताकि आपके दायरे में तकसीम किए जाए और बड़े बड़े डेगों में खाना पकवा कर बंदियों में रख के आपके दायरे को भेजा गया। तो जो लाने वाले ऑफिसर्स थे जागीरदार के, वो खाने के साथ आए और आके आपसे अर्ज किया कि ये फुला जागीरदार साहब ने आपको खाना भेजा है,
तो आपने ये सुनकर हुक्म दिया कि जमीन में गड्ढे खोदो और ये देव उन गढ़ों में उतार दो और मिट्टी को बंद कर। तो चुनाचे तमाम मुलाजिमीन ने ये काम किया कि जमीन में गहरे गड़े खोदे गए और वो गरम गरम देगे उन गड़ों में उतार दी गई और उस पर मिट्टी डाल दी गई। अब आपने उनको इजाजत दी कि तुम जा सकते हो। वो लोग दौड़े दौड़े जागीरदार के पास पहुंचे। पहुंच के उन्होंने ये सारा किस्सा सुनाया कि आपने खाना जमीन में दफन करवा दिया। ये सुनते ही जागीरदार परेशान हुआ, उसने लोगों से दरियाफ्त किया। तो बात जानने वाले लोगों ने कहा कि जब तक उनको कोई चीज अल्लाह के नाम से ना दी जाए वो कबूल नहीं करते। आपने अल्लाह दिया नहीं था इसलिए उन्होंने कबूल नहीं फरमाया। जाइए अभी अल्लाह के नाम से दीजिए, वो जरूर कबूल कर लेंगे। चुनाचे वो हाजिर हुए, उन्होंने माफी चाही और आपसे अर्ज किया कि ये सब खाना आपको अल्लाह ने दिया है। तो आपने फरमाया कि वो मिट्टी हटाओ और देगा को निकालो। उस वक्त तक 3 दिन गुजर चुके थे, पूरे 3 दिन गुजर चुके थे जब जागीरदार आया और उसने माफी चाही, अल्लाह दिया कहते उसने खाना पेश किया। आपने हुक्म किया कि मिट्टी हटाओ, देगा को बाहर निकालो। तमाम देवों को बाहर निकाला गया तो गर्म गर्म थे और खाना ऐसा तरोताजा था जैसा कि आज ही और अभी तैयार हुआ है। आपने हुक्म दिया कि दायरे में तमाम मर्दों औरतों और बच्चों को सर्वियत किया जाए, लिहाजा खाना सबको सर्वियत किया गया। ऐसे आपके कई वाकयात हैं, अगर मैं बयान करूं तो काफी देर हो जाएगी। अभी हमको तरावी पढ़ना है। तो आपकी हस्ती ऐसी थी कि मुतवक्किल अल्लाह, आपका दायरा खुद एक ऐसे मकाम पे था कि जहां कोई अपने लोग नहीं रहते मगर कई लोग आपके हाथ पे मुसलमान हुए, महदवी हुए और तस्दीक महदी माउत का शर्फ हासिल किया। एक दफा हुआ ये कि आपने दायरे में ये ऐलान फरमाया कि मैं सारे दायरे की तरफ से हज के लिए जाता हूँ। तो आप वहां से निकले, हज के लिए जा रहे हैं पैदल। तो आपने उसी मकाम पर जलगांव जामोद का जो गांव अब भी है वो, उस मकाम पे आपने एहराम बांध दिया। वहीं से एहराम बांध के आप निकले और पैदल चलते हुए मक्का मुअज्जमा की तरफ रवाना हो। आपके हज में 2 साल लग गए, जाना हज करना और वापस आना और पैदल जाना। न तोता है न कोई ज्यादा रहा है, न पैसा है न कुछ है, सिर्फ पैदल चल रहे हैं और काबे की तरफ जा रहे हैं। सख्त गर्मी थी, धूप थी, अरब के रेगिस्तान में जब आप दाखिल हो गए और पैदल चलने लगे तो आपकी हालत ये भी कि आपकी पीठ तड़प गई, गर्मी के मारे पीठ तड़प गई, एक मकाम पर बेहोश होते गिर पड़े। हाल में देखते ही है कि आपके वाली ने माजिद
بندگیمیاں سید خونزمیر صدیق ولایت گھوڑے پر سوار تشریف لائے اور آپ نے آپ کی پیٹھ پر سے ہاتھ پھیرا, شاباشی دی, فرمایا کہ شاباش سلونے, سلونے پکارتے تھے, شاباش سلونے, اللہ کے راہ میں ایسی ہی مشقت برداشت کرنی چاہیے, اللہ کے راستے میں ایسی ہی مشقت برداشت کرنی چاہیے. اس کے بعد آپ کو گھوڑے پہ سوار کروا کے لے کے نکلے, تھوڑی ہی دیر میں کعبۃ اللہ تک پہنچ گئے, وہاں پہنچ کے آپ کو اتار دیا. اس طرح سے آپ نے سارے دائرے کی طرف سے حج ادا کی. آپ کے کئی واقعات ہیں, آپ کے فخر و فاقے کا یہ عالم تھا کہ آپ کا وصال بھی 11 دن کے فاقے سے ہوا. 11 دن تک مسلسل افطار میں ایک آپ فورا پانی پیتے تھے, آپ فورا بولے تو کھلیا, ایک کھلیا پانی افطار میں پیتے تھے, ایک کھلیا پانی سحری میں پیتے تھے. اس طرح 11 دن گزرے اور اس کے بعد آپ کا وصال ہوا. آپ کا روزہ مبارک اب بھی درگاہوں جامع میں موجود ہے. آپ کے فیض باطنی سے سینکڑوں ہزاروں لوگ مستفید ہوئے, دین مہدی موعود کو قبول کیا اور مہدوی بن گئے. مختصر طور پر میں نے چند باتیں تبرکن آپ سے بیان کی ہیں, ورنہ واقعات بہت سارے ہیں. آخر میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو, پورے گروہ مہدی موعود کو توفیق دے کہ اس کے راستے میں ہم تکلیفیں برداشت کریں, صبر سے استقامت کے ساتھ اللہ کے دین کے راستے پہ چلیں, قربانیاں دیں, تکلیفیں اٹھائیں اور اللہ کے دین کی اتباع کریں. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے آپ کے صدقے سے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.